बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। इज़्ज़त और ज़िल्लत अल्लाह ताला के हाथ में है। इस दुनिया में ऐसे बहुत से ब्लेस्ड लोग हैं जिनको अल्लाह ताला ने बेपनाह इज़्ज़त, शोहरत और मोहब्बत की दौलत से नवाजा। लेकिन कुछ ऐसे बदकिस्मत लोग भी मौजूद हैं जिनके अपने ही हाथों उनकी इज़्ज़त और मोहब्बत ज़िल्लत और नफ़रत में बदल गई। या ये कह सकते हैं कि जिस इज़्ज़त और शोहरत से उन्हें नवाजा गया वो उसके मुस्तहिक नहीं थे और उनकी असलियत लोगों के सामने खुलकर आ गई और यही असलियत लोगों की नफ़रत का बायस बन गई। आज इस वीडियो में हम उन चंद पाकिस्तानी सेलिब्रिटीज का जिक्र करेंगे जिनके लिए लोगों की मोहब्बत नफरत में बदल गई। इस लिस्ट में पहला नाम डॉक्टर आमिर लियाकत हुसैन मरहूम का है। माजरत के साथ डॉक्टर साहब इस दुनिया में नहीं रहे, लेकिन उनके जिक्र के बगैर ये वीडियो नामुकम्मल है। डॉक्टर आमिर लियाकत हुसैन ने अपने मीडिया कैरियर का आगाज 2001 में जियो टीवी से किया। इससे पहले बतौर MQM मेंबर सियासत की दुनिया में भी कदम रख चुके थे। जियो टीवी पर उन्होंने बतौर मजहबी स्कॉलर प्रोग्राम आलिम ऑनलाइन का आगाज किया। ये अपनी नौयत का एक मुनफरिद प्रोग्राम था जिसमें दीनी मामलात और लोगों को दरपेश मसाइल का दीनी हल डिस्कस होते थे। लोगों ने इस प्रोग्राम की बेहद पजीराई की और आमिर लियाकत हुसैन को बतौर एक दीनी स्कॉलर बेहद मोहब्बत और इज्जत दी। अगरचे इस प्रोग्राम के चलते भी कुछ मुतनाज़ सवालात और मौज़ूआत रिकॉर्ड पर आए, लेकिन इससे आमिर लियाकत हुसैन की शोहरत और इज्जत में कमी नहीं आई। वक्त गुजरने के साथ साथ आमिर लियाकत हुसैन जियो को छोड़कर मुख्तलिफ दूसरे चैनल भी ज्वाइन करते रहे, जिसमें ARY, एक्सप्रेस और बोल न्यूज़ शामिल हैं। पाकिस्तान में अहम मजहबी इवेंट्स पर प्रोग्राम जैसे मुहर्रम, रब्बे अव्वल, शब मराज, शब बारात और सबसे बढ़कर रमज़ान ट्रांसमिशन का मौजिद आमिर लियाकत हुसैन को ही माना जाता है। और अफसोस के रमज़ान ट्रांसमिशन में होने वाले बहुत से गलत ट्रेंड्स भी आमिर लियाकत हुसैन के ही मनहूने मिन्नत हैं। आमिर लियाकत हुसैन के लिए लोगों की नापसंदीदगी का आगाज रमज़ान ट्रांसमिशन में ही होने वाली कई बेहुदा हरकत, मजहब के नाम पे मुख्तलिफ तनाज़ात खड़ा करना और दूसरों की ज़ातियात तक को निशाना बनाना, जिनमें जुनैद जमशेद मरहूम भी शामिल थे, जैसी चीज़ों से हुआ। लोगों को बाकायदा नफरत उस वक्त होने लगी जब आमिर लियाकत हुसैन ने अपनी दूसरी शादी का ऐलान किया और अपनी पहली बीवी बुशरा आमिर, जो कि उनके 2 बच्चों की माँ भी थी, को न सिर्फ छोड़ा बल्कि उनके खिलाफ बहुत सी गलत बातें भी की, क्योंकि उनकी दूसरी शादी पर उनकी पहली बीवी और बच्चों खसूसन बेटी की तरफ से काफ़ी रिएक्शन देखने में आया था। दूसरी शादी हमारे माशरे में वैसे भी अच्छी नज़र से नहीं देखी जाती, इसलिए पब्लिक की तमाम हमदर्दियाँ बुशरा आमिर और उनके बच्चों के साथ हो गईं। दूसरी तरफ आमिर लियाकत हुसैन भी अपनी दूसरी शादी के हवाले से बजाय कुछ डिसेंसी दिखाने के काफ़ी छिछोरपन करते रहे, जिससे लोग उन्हें बहुत ज़्यादा नापसंद करने लगे। खैर, आमिर लियाकत हुसैन के खिलाफ लोगों की नफरत तब इंतहा पर पहुंची जब सिर्फ चंद साल बाद दूसरी बीवी से अलहदगी लेकर तीसरी और बज़ाहिर काफ़ी कम उम्र लड़की से शादी रचा ली। लेकिन 2-3 महीनों बाद ही दानिया नामी इस लड़की ने अपने शौहर पर मुख्तलिफ इल्ज़ामात की बौछार करते हुए अलहदगी का ऐलान किया। प्लस अपनी बात को साबित करने के चक्कर में आमिर लियाकत की इंतहाई निजी वीडियोस जो उसके कमरे तक महदूद रहनी चाहिए थी, लीक कर दी। यह स्कैंडल जहां आमिर लियाकत हुसैन की शोहरत के ताबूत में आखिरी कील साबित हुआ, वहीं लोगों ने दानिया शाह को भी शदीद तनकीद और नफरत का निशाना बनाया। इस स्कैंडल के बाद लोगों ने आमिर लियाकत हुसैन का बाकायदा सोशल बॉयकॉट करना शुरू कर दिया और इसी शदीद डिप्रेशन में नशा करने के नतीजे में आमिर लियाकत हुसैन इस दुनिया से रुखसत हो गए। अल्लाह ताला उनके लिए आगे के मराहिल आसान फरमाए, आमीन। इस लिस्ट में दूसरा नाम रिटायर्ड जनरल कमर जावेद बाजवा का है। फ्रेंड्स, फ़ौज पाकिस्तान का सबसे मजबूत और ताकतवर इदारा है और आम आवाम अपनी फ़ौज से उनकी कुर्बानियों और शहादतों की वजह से हद से ज़्यादा मोहब्बत बल्कि इश्क करती रही और उसी वजह से कुदरती तौर पर हर सिपहसालार को आवाम की तरफ से हद दर्जा मोहब्बत और इज़्ज़त मिलती रही। इसी तरह जनरल कमर बाजवा ने जब जनरल राहील शरीफ के बाद 2016 में बतौर सिपहसालार फ़ौज की बागडोर संभाली तो लोगों ने बेहद मोहब्बत और इज़्ज़त के साथ इस्तकबाल किया और हर गुजरते दिन के साथ बाजवा की इज़्ज़त में इजाफा होता गया। शरीफ खानदान की करप्शन पर हाथ डालना, 2018 के इलेक्शंस, इमरान खान की हिमायत और सबसे बढ़कर 27 फरवरी को इंडिया को मुंह तोड़ जवाब देने जैसी चीज़ों ने बाजवा की मोहब्बत और इज़्ज़त में इजाफा किया। हत्ता कि उसकी एक्सटेंशन के फैसले को भी लोगों ने खैर मकदम किया। अगरचे आर्मी की करप्शन और हद से ज़्यादा रियासती और सियासी मामलात में दखल अंदाजी अक्सर लोगों के इल्म में थी और यह भी आवाम जानती थी कि पाकिस्तान में हुकूमतें बनने और टूटने में फ़ौज ही किरदार अदा करती है। फिर भी आम आवाम यही सोचती थी कि फ़ौज कम अज़ कम मुल्क के साथ कुछ गलत नहीं होने देगी। लेकिन आवाम की खुशफहमी का बुत उस वक्त बुरी तरह टूटा जब 9 अप्रैल 2022 की रात को कमर जावेद बाजवा ने अपनी टीम के साथ साजिश करके सिर्फ ज़ाती मफादात की खातिर अच्छी खासी चलती हुकूमत को गैर आइनी
انتظامی طریقے سے سو کالڈ نو کانفیڈنس موشن کے ذریعے ختم کروایا اور اپنے جیسے کرپٹ قاتل اور ڈاکو ٹولے کو ملک پر مسلط کر دیا، جس نے 10 مہینوں میں ہنستے بستے ترقی کرتے ملک کو برباد کر کے رکھ دیا۔ اور اس پر بس نہیں کیا، بلکہ جب عوام نے اس فیصلے کے خلاف احتجاج کیا تو عوام پر اپنے پالتوؤں کے ذریعے ہر قسم کا ظلم اور تشدد کروایا اور خاموش کروانے کے لیے ہر قسم کے اوچھے ہٹ کندے استعمال کیے، حتیٰ کہ ظلم کی انتہا کرتے ہوئے ارشد شریف جیسے محب وطن صحافی کو شہید تک کروا دیا۔ عمران خان پر قاتلانہ حملہ اور اس کے ساتھیوں اور دوسرے حامی صحافیوں کی گرفتاری اور شدید ٹارچر کی فہرست تو لمبی ہے۔ یہ سب ظلم اور جبر دیکھ کر عوام آخرکار سمجھ گئی کہ ان فرعون صفت جرنیلوں سے عوام کی محبت صرف ون سائیڈڈ تھی۔ یہ امریکہ کے پالتو نہ کبھی ملک کے اور عوام کے ساتھ وفادار تھے، نہ کبھی ہو سکتے ہیں، اور اسی طرح عوام کی محبت شدید ترین نفرت اور غصے میں بدل گئی۔ موجودہ دور میں پاکستان میں شاید سب سے زیادہ قابل نفرت انسان قمر جاوید باجوہ نامی شخص ہے۔ دوسری طرف عوام کہیں نہ کہیں ابھی بھی فوج سے کچھ امید رکھتی ہے کہ وہ اپنے اندر سے ان غداروں کو اکھاڑ پھینکے گی۔ اس لسٹ میں اگلا نام لیفٹیننٹ جنرل فیض حمید کا ہے۔ ISI دنیا کی نمبر 1 انٹیلیجنس ایجنسی مانی جاتی ہے اور اس پر پورے پاکستان کو بے حد فخر ہے۔ لوگ اپنے گمنام سپاہیوں سے حد درجہ محبت رکھتے ہیں، جو کہ نہ جانے کس کس مشکل محاذ پر تنہا اپنے فرائض سر انجام دیتے ہیں۔ ISI بے حد طاقتور ہونے کے ساتھ ساتھ پاکستانی عوام پر اپنا بہت انفلوئنس بھی رکھتی ہے۔ عموماً ISI چیف عوام میں زیادہ گھلتے ملتے نہیں، اس لیے زیادہ تر ISI چیفز کو لوگ صرف نام اور تصویروں کی حد تک جانتے ہیں، لیکن کچھ ایسے ISI چیف بھی گزرے ہیں جو عوام میں بے حد مقبول اور قابل عزت بنے۔ لیفٹیننٹ جنرل فیض حمید انہی میں سے ایک ہیں۔ لیفٹیننٹ جنرل فیض حمید نے 2019 میں DG ISI کا عہدہ سنبھالا۔ جنرل فیض حمید دنیا کی نظر میں تب آئے جب 2021 میں افغانستان میں طالبان کی واپسی اور امریکہ کی طرف سے جنگ بندی کا معاملہ ہوا۔ یہ تو سب جانتے ہیں کہ افغانستان میں طالبان اور امریکہ کے بیچ میں معاملات سیٹل کروانے اور جنگ بندی کروانے میں سب سے بڑا کردار پاکستان کا ہی رہا، اور اس تمام سینیریو میں فیض حمید سب سے نمایاں کردار ادا کرتے نظر آئے۔ ان کی طالبان کے ساتھ نماز پڑھتے تصاویر اور چائے کا کپ پکڑے تصاویر بہت زیادہ وائرل ہوئیں، اور پاکستانیوں نے ان تصاویر کو دشمن خصوصاً انڈیا کو جلانے اور تکلیف دینے کے لیے خوب استعمال کیا۔ یہ تمام معاملات ابھی چل رہے تھے جب فوج کی طرف سے لیفٹیننٹ جنرل فیض حمید کو تبدیل کر کے ندیم انجم کو تعینات کرنے کا فیصلہ سامنے آیا۔ اس پر اس وقت کے وزیر اعظم عمران خان نے ایکشن لے کر یہ تعیناتی رکوا دی، کیونکہ عمران خان کے مطابق فیض حمید نے افغانستان کے مسئلے کو جس بہترین طریقے سے ہینڈل کیا، انہیں ابھی اسی پوسٹ پر رہنے کی ضرورت تھی جب تک یہ معاملہ پوری طرح سیٹل نہ ہو جائے۔ اور دوسرا، ان کے نزدیک بطور وزیر اعظم ان کی مرضی کے بغیر فوج خود سے فیصلے نہیں لے سکتی۔ اس معاملے کے بعد عوام یہ سوچنے لگی کہ عمران خان اور جنرل فیض ایک دوسرے کے بے حد پسندیدہ اور حامی ہیں، اور شاید عمران خان اگلا آرمی چیف بھی فیض حمید کو دیکھنا چاہتے ہیں۔ اور عمران خان کے خلاف سازشی تحریک عدم اعتماد کے بعد تو یہ بیانیہ زور پکڑتا گیا کہ جنرل فیض کو عمران خان کی حمایت کی وجہ سے DG ISI کی پوسٹ سے برطرف کیا گیا، اور یہ کہ اگلا آرمی چیف فیض حمید کو ہی ہونا چاہیے۔ لیکن جیسے جیسے نئے آرمی چیف کی تعیناتی کا معاملہ نزدیک آتا گیا تو فیض حمید کی اصلیت بھی لوگوں پر کھلتی گئی کہ فیض حمید تو باجوہ کے سب سے قریبی اور رائٹ ہینڈ تھے، اور نواز شریف کی ڈیل کروا کر اسے جیل سے لندن بھگانا، NRO 2 دلوانا، جنرل باجوہ کے ساتھ مل کر ملک کو دونوں ہاتھوں سے لوٹنا اور کرپشن چھپانا، اور سب سے بڑھ کر مختلف سیاستدانوں، ججوں اور صحافیوں کی جھوٹی سچی پرائیویٹ ویڈیوز بنوانے میں جنرل فیض کا سب سے بڑا ہاتھ رہا۔ اس سلسلے میں ریٹائر میجر عادل راجہ نے بھی بہت سے ہولناک اور شرمناک انکشافات کیے ہیں۔ ان سب چیزوں نے جہاں عوام کے دل میں جنرل فیض کے لیے نفرت بھری، بلکہ لوگ ISI کے ادارے سے بھی دل برداشتہ ہوئے، کیونکہ ان کے نزدیک ISI دشمنوں کے خلاف اپنی ڈیوٹی پوری کرنے کی بجائے اپنے ہی لوگوں کے خلاف جنگ کرنے میں مصروف رہی، اور دوسری طرف ملک میں دوبارہ سے دہشت گردی سر اٹھانے لگی۔ فرینڈز، انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ہم مزید چند اور ناموں کو ڈسکس کریں گے جو اس ویڈیو کا دوسرا حصہ ہوگا۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو ضرور پریس کر دیں۔ آپ سب کے دیکھنے کا بہت بہت شکریہ۔